अमजद अली खान साहब, प्रेसिडेंट हो या प्राइम मिनिस्टर, लग ऐसे ही रहा है कि 3 साल मुकम्मल होने के बाद दोनों ही ये समझते हैं कि जो दावे जो बातें की गई थी, माफिया से निमटना हो या करप्शन का खात्मा हो, ये आसान नहीं है। अगर नहीं है तो फिर माजी में तनकीद क्यों थी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फरीद, आपने एक बड़ा अच्छा, मैं समझता हूँ कि टॉपिक छेड़ा है कि आपके ख्याल में कि शायद प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान जो है वो बात नजर आए। बेबसी की बात नहीं है। उन्होंने आपको एक जो ट्रू पिक्चर है, जो मौजूदा ग्राउंड रियलिटीज हैं, और उनके मतलब जो है खान साहब ने अपने ख्यालात का इजहार किया। क्योंकि चीजें आप जब बाहर बैठते हैं सिस्टम से तो आपको वो इस तरीके के साथ नजर नहीं आती, जब चूंकि आपके पास फिर एक इंफॉर्मेशन आ रही होती है पूरी की पूरी इंटेलिजेंसिया से, फिर बहुत सारे आप लोगों से मिलते हैं, फिर आप उस पर सिस्टम को देखते हैं, तो आपको समझ आती है कि आपका जो निज़ाम है वो कैसे चल रहा है। तो प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान का ये कहना है कि चूंकि ये निज़ाम गल सड़ चुका है, जिसमें ब्राह्मण समझता है, क्योंकि आपने देखा कि हिंदुस्तान की जो तारीख थी, एक ब्राह्मण थे, तो ब्राह्मण क्या कहते कि वो कहते थे कि हम कोई भी जुर्म करें तो हम पे वो लागू ही नहीं होता। तो ये आप सेम पाकिस्तान में देखें। अमजद साहब, अगर आप ये समझते हैं कि अमजद साहब, अगर हुकूमत में बैठे अफराद ये समझते हैं कि जब वो हुकूमत में अभी आई है आपकी हुकूमत, इसका मतलब तो ये हुआ कि चैलेंजेस तो पाकिस्तान के साथ रहे हैं ना, माजी की हुकूमतों भी उन्हीं चैलेंजेस से निबर्द आजमा होती रही है, लेकिन उस वक्त उनके ऊपर बड़ी कड़ी तनकीद करते थे कि डॉलर ऊपर जाएगा तो लीडर करप्ट है, महंगाई बढ़ेगी तो लीडर करप्ट है, अवाम के जो है वो गैस और बिजली और पेट्रोल में अगर जो इजाफा होगा तो लीडर करप्ट है। तो आज उन चीजों का क्या इदराक जब हो रहा है तो फिर आज अपने ऊपर क्या है? फिर फरीद, उसमें और इसमें बड़ा फर्क है। पहली बात तो यह है कि ये निजाम जो हम समझते हैं कि ये गल सड़ चुका है, उसमें उस वक्त जो है वो प्राइम मिनिस्टर जब जो बैठा करता था पीएम ऑफिस में या हाउस में, वो सपोर्ट करता था माफिया को। आज आपका प्राइम मिनिस्टर अल्हम्दुलिल्लाह उस माफिया के खिलाफ जंग लड़ रहा है, तो माफिया तो और ज्यादा मजबूत हो रहा है अमजद भाई। अगर माफिया से जंग लड़ रहे हैं तो माफिया का जो कार्टेल है वो भाई देखे अमजद साहब, पेट्रोल 7 रुपए सस्ता हुआ था। देखे मुझे मेरी बात सुने, पेट्रोल 7 रुपए सस्ता हुआ था, मानेंगे ना? पेट्रोल 7 रुपए सस्ता हुआ, पेट्रोल गायब हो गया, मिलना ही बंद हो गया। जब तक पेट्रोल की कीमत नहीं बढ़ गई, पेट्रोल मिलना नहीं बंद हुआ। देखें, उसमें आपको याद होगा कि जब ये क्राइसिस आया तो क्या प्राइम मिनिस्टर ऑफिस ने, जब प्राइम मिनिस्टर जनाब इमरान खान ने इनके खिलाफ एक्शन नहीं लिया, क्या एफआईए को मुतहरिक नहीं किया गया और उसके ऊपर एक पूरी इन्वेस्टिगेशन जो है वो एफआईए ने नहीं की? तो अब मैंने कहा कि आप फर्क महसूस करें कि पहले हमेशा वो लोग जो माफिया के साथ मिलके ये इलेक्शन लड़ते रहे हैं, उनका रवैया पाकिस्तानी कौम के साथ कैसा था, और आज आपके प्राइम मिनिस्टर क्या माफिया के खिलाफ जंग करने में मसरूफ हैं या नहीं है? बिल्कुल आपको वाज़े नजर आएगा कि पाकिस्तान, आपने देखा होगा कि इसके हवाले से हमने बड़े बड़े मैं समझता हूँ कि जो हमारे लिए काम भी करते रहे, हम ये नहीं कहते कि नहीं किया, लेकिन उनका करप्शन में मुलविस हैं और या ये उस माफिया का हिस्सा है, तो खान साहब ने को थैंक यू कहने में उन्हें को 1 मिनट की भी देर नहीं लगाई। तो ये भी तो देखें ना कि आज इमरान खान उस माफिया के खिलाफ लड़ रहा है और उस माफिया को एक्सपोज कर रहा है। ठीक है, चले मैं आपकी इस बात को आगे लेके तरह चलता हूं कि आप ये कहते हैं कि वजीर आजम साहब, आपकी गवर्नमेंट जो है माफिया से लड़ भी रहा है, माफिया को एक्सपोज भी कर रहा है। बैरिस्टर दानियाल चौधरी साहब, आज अमजद साहब ये समझते हैं, इनके प्रेसिडेंट भी प्राइम मिनिस्टर भी, कि जब आप गवर्नमेंट के अंदर होते हैं और गवर्नमेंट में आ जाने के बाद जो रिपोर्ट्स, जो इंफॉर्मेशन होती हैं, उनकी बुनियाद के ऊपर डिसीजन लेना होता है और उन्हीं की बुनियाद के ऊपर हकायक जो हैं वो सामने आते हैं। आपकी जो हुकूमत रही है, अमजद अली खान साहब कहते हैं कि माजी की हुकूमतें माफियाज के साथ मिलकर इलेक्शन लड़ा करती थी, आज की हुकूमत माफियाज को एक्सपोज कर रही है। यह बड़ा बुनियादी फर्क है। देखिए फरीद भाई, मुझे पहली चीज मेरे भाई अगर मुझे बता दें, कौन से माफिया?
کون سا مافیا ایڈریس کیا ہے مجھے بتائیں. شوگر مافیا کیا ہوا اس شوگر کا جو 60 روپے سے آج 120 روپے پہ چلی گئی؟ کیا ہوا اس ویٹ مافیا کا جو آپ کا آٹے کا تروڑا 700 روپے کا تھا آج 1400 روپے چلا گیا؟ کیا ہوا اس مافیا کا کہ جس نے فیول پریکیورمنٹ نہیں کی اور آپ کا فیول جو ہے وہ ڈبل پرائسز میں بکا؟ کون سے مافیا کو ایڈریس کیا اور عوام کو کہاں کوئی ریلیف پہنچائے؟ وہ کہہ رہے آپ مجھے ایکسپوز بات کیا، بتائیں وہ کہہ رہے کہ آج ایکسپوز کیا، مجھے اچھا ایکسپوز کہاں کیا. ایکسپوز مجھے بتائیں کہ فارماسیوٹیکل انڈسٹری کا ایشو آیا آپ کے سامنے آیا نا، پرائسز ہائیک کا، لائف سیونگ ڈرگز کی پرائسز بڑی، سب کچھ آیا. کس کو ایکسپوز کیا؟ کون سامنے آیا؟ معلم جبا از رائٹ ان فرنٹ آف یو. واٹ ہیپنڈ ان اٹ؟ کس کو ایکسپوز کیا؟ مجھے بتائیں آج، مجھے بتائیں آپ کو رشیا سے پر ٹن $280 پر ٹن ویٹ مل رہی تھی. ان کی مافیا نے ان کو ویٹ امپورٹ نہیں کرنے دی اور یہاں کی ویٹ ہم نے کی ایکسپورٹ. جب ہم نے وہ ایکسپورٹ کی، میں آج کی یہ بات کر رہا ہوں، ایکسپورٹ کی، اور آج ہم ویٹ لے رہے ہیں $369 پر ٹن. اس کا مطلب ہے $89 پر ٹن ہم مہنگی ویٹ خرید رہے ہیں. خالی 40,000 ٹنز کے اوپر ہمیں 2 ارب روپے کا نقصان ہو رہا ہے اور ہم نے 1,40,000 ٹن. کیسی بات کر رہے ہیں بارسٹر صاحب، کیسی بات کر رہے ہیں؟ ملک میں ریکارڈ ویٹ کی پیداوار ہوئی ہے، ویٹ کی چونکہ ڈیمانڈ بہت ہے اس وجہ سے امپورٹ کرنی پڑی ہے. کیسے لوگ زیادہ کھانے لگ گئے ہیں، روٹی زیادہ کھانے لگ گئے ہیں، گندم زیادہ جو ہے وہ استعمال کرنے لگ گئے ہیں لوگ. سر آپ کے سامنے ہی ہے نا، پھر لوگ گندم اتنی استعمال کر رہے ہیں کہ آپ کو ڈبل نرخوں میں لینی پڑتی ہے. کون سے مافیا ایکسپوز کیے ہیں؟ ڈی آئی بی یوریا آپ کے سامنے قیمت ہے. دیکھیں اگر انہوں نے مافیاز کو سامنے لے کے آئے ہوتے نا تو آج پاکستان کے 20 ملین لوگ بارسٹر صاحب تحقیقات ہوئی ہیں، ایسا نہ کہیے. دیکھیں ایف آئی اے کی تحقیقات بھی ہوئی ہیں، چاہے وہ شوگر سکینڈل ہو، چاہے فارما سکینڈل ہو، چاہے وہ دوسرے سکینڈل. تو مجھے بتا دیں فارما سکینڈل ہوا، کون انڈائٹ ہوا، کس کا نام تھا، کس کو سزا ملی گئی؟ مجھے آپ بتا دیں. جو ویٹ شارٹیج ہوئی تھی، جو ویٹ باہر بھیج دی گئی تھی اور اس کے بدلے پھر ہم نے پچھلے سال جو امپورٹ کی تھی، کس کو سزا دی گئی؟ کس کو سزا یا کون اکاؤنٹیبل ہے؟ معلم جبا سکینڈل، اربوں روپے کے درخت کٹ گئے، اربوں روپے کا نقصان ہوا وڈ ٹمبر مافیا کا. کون سا بندہ ایکسپوز ہوا؟ مجھے بتائیں، آپ نام بتا دیں، میں کہوں گا آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. چلے یہ نام پوچھ لیتے ہیں، لیکن پرائم منسٹر صاحب جو ہے نا، مجھے تینوں سکینڈلز میں ایک نام بتا دیں. ٹھیک ہے، لیکن امجد صاحب یہ بات دیکھیں، امجد صاحب یہ بات کریں کہ پرائم منسٹر پریزیڈنٹ صاحب جو ہے وہ ایکسپٹ کر رہے ہیں، ریالٹی ضرور بتا رہے ہیں کہ جو ریئل فگر ہے وہ ضرور بتا رہے ہیں، ایٹ لیسٹ وہ بتا تو رہے ہیں. فیصل کریم کنڈی صاحب، مافیاز ابو دا لا ایکسپوز کر رہی ہے گورنمنٹ، لیکن چونکہ وہ قانون سے بالا تر ہیں اس وقت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں آپ نے اپنے انٹرو میں وزیر اعظم صاحب کو بتایا کہ انہوں نے کل ایک کسان کنونشن سے خطاب کیا ڈیر اسماعیل خان میں. جی ہاں. اور میں اپنے علاقے موجود ہوں، میرے علاقے ڈیر اسماعیل خان. اگر آپ پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر آپ اس کسان کنونشن کو دیکھیں تو مجھے تو اس میں سے کسان کہیں نظر نہیں آ رہے تھے کہ گورنمنٹ یونیورسٹی کے ایڈیٹوریم میں خطاب کر رہے تھے اور گورنمنٹ یونیورسٹی کو بھی انہوں نے ان کی انتظامیہ نے کووڈ سپرے کے حوالے سے بند کر دیا تھا. لوکل جو ہماری جو یہاں پہ میڈیا ہے ان کو جو ہے آنے نہیں دیا کہ وہ وہاں پہ کوریج نہیں کر سکتے. تو اگر وہ کسان وہاں پر ہوتے، کسان کنونشن سے خطاب کرتے تو کسانوں کے متعلق بات کرتا، بتاتا کہ میں کتنی سبسڈی کسانوں کو دوں گا، گندم کی کیا پوزیشن ہے، چینی کیا پوزیشن ہے، اپنا جو ہے گنے کی کیا پوزیشن ہوگی، اس کے بعد چاولوں کے اوپر ڈسکشن. کسان کنونشن میں تو آپ ان کے ساتھ زمینداروں سے زمینوں کی بات کرتے، ان کو بتاتے کہ آپ ان کو کتنی سبسڈی دے رہے ہیں، کیا چیز دے رہے ہیں، کیا ان کو جو ہے سہولیات ملے گی. لیکن انہوں نے بات کی مافیا کی، تو انہوں نے یہ نہیں بتایا کہ ان کے ساتھ جو مافیا تھے جن کو انہوں نے NOC دے دی، جس میں چینی ہے، آٹا ہے، گندم ہے، ابھی تو سنا ڈالر کا بھی جو ہے مافیا آ گیا جو افغانستان سے مگل ہو رہا ہے. اس کے بعد